अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शान चौधरी है। कराची के इलाके लियारी में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया जब इस दरिंदा सिफ्त शख्स ने अपनी सगी माँ, सगी बहन, भाभी और अपनी भांजी का गला काट कर इन चारों को कत्ल कर दिया। कराची के इलाके लियारी में एक बिल्डिंग की 7वीं मंजिल पर इस शख्स ने अपनी सगी माँ, बहन और भाभी और भांजी का गला काटा है। वाकया क्या था, सारी तफसील इस दरिंदा सिफ्त शख्स से भी जानेंगे कि आखिर इसने इंतहाई गलीज काम कैसे किया। इसके हाथ नहीं कांपे, इसका दिल नहीं घबराया। पुलिस ने 24 घंटे के अंदर इस मुलजिम को गिरफ्तार किया। कत्ल इसने क्यों किया, कैसे किया, वाकया क्या था, सारी चीजें जानते हैं इससे। क्या नाम है आपका? बिलाल। क्या? बिलाल। थोड़ा तेज बोलो। बिलाल। बिलाल, क्या करते हो आप? सर मैं ड्राइविंग करता हूँ। कितने साल उम्र है आपकी? मेरी 24 साल। कभी आपने जिंदगी में सुना है कि सगे बेटे ने सगी माँ का कत्ल कर दिया? कभी नहीं। हाथ नहीं कांपे, आपका दिल नहीं घबराया? क्या ऐसी नौबत आ गई थी कि सगी माँ, बहन, भाभी, भांजी चारों का गला काट दिया? शर्म नहीं आई आप? मजबूर हो गया था सर। क्या मजबूरी थी? इन लोगों ने मेरे को बहुत तंग करा था। मेरी बहन ने। क्या तंग किया था? तंग करने की कोई वजह होती है? वजह बताओ और तेज बोलो। सर मेरी वाइफ को गाली गन करते थे, मेरी माँ उससे लड़ती थी, मेरी बच्ची को मारते थे सर। ऐसा करते करते मेरी तलाक हो गई थी सर। वो चले गई थी। सही है। उसके बाद कुछ टाइम बाद मैंने अपने घर पे पेपर भेजा था कि मेरा आप लोगों से वास्ता नहीं है सर। उसके बाद भी मेरे घर वाले मुझे तंग करते थे। मैं उम्रे पे गया, उम्रे से आया मैं। सही है सर। मैंने अपना घर भी छोड़ दिया। उसके बाद भी लोग मेरे को तंग करते थे। फिर एक दिन बस ऐसे मेरे ज़हन में ख्याल आया और सर मैंने ये काम कर दिया। मुझे एक बात बताओ, बदबख्त आदमी, ये तो हर घर का मसला है, हर दूसरे घर का। लड़ाई झगड़े होते हैं, ताल्लुक खराब होता है, फिर ताल्लुक बन जाता है, नाराजगी होती है, फिर नाराजगी दूर हो जाती है। तो अगर लड़ाई झगड़े थे या आपकी बेगम को या आपको तंग करते तो आप अपनी सगी माँ का गला काट दोगे, सगी बहन का गला काट दोगे? ये हल है मसले का? नहीं, मसले का हल नहीं था। आपकी तलाक हुई हुई थी जी। तो आप क्या कहते हो, घर वालों की वजह से हुई थी? घर वालों की तो वजह से। जितने लोगों की तलाक हुई है तो वो सब अपने अपने घर पे जाके घर वालों के गले काट दें? नहीं। कैसे किया कत्ल? ये इरादा कैसे बनाया? साथ कोई मुलविस था? किसी ने जहन बनाया? कैसे ये ख्याल में, ये जहन में ख्याल ही कैसे आया कि अपनी सगी माँ का कत्ल करना? सर आ गया और मैंने कर दिया। कैसे? अब बैठा हुआ था, क्राइम पेट्रोल देख रहा था तो क्राइम पेट्रोल से ख्याल आया। क्राइम पेट्रोल देख रहे थे? जी। शर्म नहीं आ रही? क्राइम पेट्रोल देख के जिस माँ ने तुझे पैदा किया, इतना बड़ा किया, उसका कत्ल कर दिया? तो कैसे कत्ल किया? कहाँ से लाए थे चाकू वाकू, ये सारी चीजें? प्लान कैसे किया था? नहीं सर, प्लानिंग कोई भी नहीं थी। यहाँ से मैंने चाकू लिया था निपियर से 850 रुपए का। काफी टाइम से गाड़ी में पड़ा हुआ था। सही है सर। एक दिन पापा की कॉल आई, पापा ने बोला घर आ जा, खाना खा ले। मैंने बोला मैं नहीं आ रहा सर। तो इतने में गाड़ी खराब हुई। थोड़ी देर में बैठा रहा गाड़ी के अंदर। मैंने अपना चीजें में से उठाई। मैंने बोला चलो मैं कहीं और जाता हूँ। तो सर अचानक से मेरे को छुरी दिखी। मैंने अपने कपड़े चेंज करे और मैं घर गया। घर में थोड़ी देर बैठने के बाद मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी सर। बस भांजी ने मेरे हाथ में छुरी देख ली और मैंने भांजी को मार दिया। वो बाकी बहन का और वालदा का और भाभी का, इनको कैसे आपने? भांजी को मारने के बाद मैं बहन के रूम में गया। बहन को मैंने मारा, फिर मैंने अपनी वालदा को मारा, फिर मैंने अपनी भाभी को मारा। उस टाइम ये आपके घर वाले क्या कर रहे थे? सर भाभी अपने अपने बच्चे के साथ बैठी हुई थी, मोबाइल चला रही थी। अम्मी अपना स्पीकर के पास थी और बहन तैयार हो रही थी। अच्छा, तो मुझे बताओ ये कितने बजे का वाकया है? रात का वाकया है, दिन का वाकया है? रात का वाकया है, 1:15 का। उसके बाद जब आपने अपने सब घर वालों को कत्ल कर दिया, उसके बाद फिर आप कहाँ गए, कैसे आप निकले? शर्ट चेंज करी, मैंने दूसरी शर्ट पहनी। सही है। गाड़ी की तरफ गया। गाड़ी से मैंने कमीज शलवार उठाया, मैंने कमीज शलवार पहने। उसके बाद मैं नीटी जीटी गया, मैंने चीज़ें फेंकी। सही है सर। वहाँ से मैं नुमाइश गया, नुमाइश से मैं दोस्त के घर आया, वहाँ मैंने कपड़े चेंज करे। और सर इतने में मेरी बहन की कॉल आ गई मेरे पास कि घर में ऐसा नहीं ऐसा हुआ। और फिर मैं वापसी घर पे आ गया। तो आपको कोई परेशानी नहीं हुई? कोई इस कत्ल के बाद कोई दिल में ख्याल नहीं आया कि ये मुझसे क्या हो गया, ये मैंने क्या कर दिया? तो सर मैं भी कोई पछतावा नहीं है? सर मैं भी मौत मांग रहा हूँ, मुझे भी मौत चाहिए। तो आप मौत मांग रहे हो तो खुद मर जाते ना। 4 लोगों की जिंदगी क्यों लेके चले गए हो? ये तो कोई जवाज नहीं है। बस इस वजह से आपने कत्ल किया कि आपको जो है वो जिस बीवी से आपकी तलाक हो गई उससे तंग करते थे, बदला लिया यानी आपने? उस माँ का क्या कसूर था जिसने पाल पोस के इतना बड़ा किया? उसका क्या कसूर था? सर गलती हो गई मेरे से। या कोई और वजह है? खुल के बताओ, क्या वजह? यही वजह, इसके अलावा कोई और वजह? घर वाले तंग करते थे? घर वाले तंग करते थे सर, बहुत तंग करते थे, बहुत टॉर्चर करते थे। टॉर्चर में आके मैंने ये सब किया। उस वक्त आप होशो हवास में थे? आपको पता था कि मैं क्या कर रहा हूँ? नहीं सर।
بس کرتے جا رہے تھے. ہاں وہ سر. کرائم پیٹرول کیا آپ نے نام لیا؟ جی کرائم. وہاں سے دیکھ کے آپ نے پریکٹس کی ساری؟ نہیں نہیں سر, صرف ایک دفعہ دیکھا تھا جب دماغ میں خیال آیا تھا, بقایا کسی نے نہیں سمجھایا, جو کیا میں نے خود کیا سر. نام کیا آپ کا؟ بلال. بلال. کتنی عمر ہے؟ 24 سال. یہ 24 سالہ بلال, آپ مجھے تو اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ کیسے کوئی شخص اپنی ماں کا, جس نے پیدا کیا, پالا پوسا, اتنا بڑا کیا, اپنا دودھ پلایا, ہر آفت سے پریشانی سے دور رکھا, اسی کا اس نے اتنی آسانی سے گلا کاٹ دیا. جس ٹائم اپنی والدہ کا قتل کر رہے تھے اس ٹائم آپ کی والدہ کیا کر رہی تھی؟ دل میں ہو سکتا ہے اپنی اولاد کے لیے دعائیں کر رہی ہو, کیا کر رہی تھی والدہ آپ کی اس ٹائم؟ والدہ اسپیکر صاف کر رہی تھی. آپ نے جا کے چھری سے وار کر دیا ڈائریکٹ؟ جی بھائی. اور آپ کی بہن کیا کر رہی تھی؟ بہن تیار ہو رہی تھی کہاں جانے کے لیے؟ ٹک ٹاک بنانے کے لیے. اور بھابھی آپ کی کیا کر رہی بھابھی تھی؟ لیٹی ہوئی تھی. اور چھوٹی بھانجی, تو بچے تو معصوم ہوتے ہیں, بچے تو گھر کی رونق ہوتے ہیں, پھول جیسے ہوتے ہیں, کوئی شرم و حیا کر لیتے, کچھ تو لحاظ رکھ لیتے. سب سے پہلا قتل کس کا کیا تھا؟ بانجی کا. دوسرا؟ بہن کا. تیسرا؟ امی کا. چوتھا؟ بھابھی کا. اللہ پاک غرق کرے اس کو دنیا میں بھی عبرت کا نشان بنائے اور اس کی آخرت بھی تباہ و برباد ہو. ایسے جو بغدادی سعید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ اس درندہ صرف شخص کو کس طرح گرفتار کیا گیا, کیسے اس کی گرفتاری عمل میں لائی گئی؟ یہ درندہ انسان ہے. اس نے جب اپنی ماں, بھابھی, بہن جی کو قتل کرنے کے بعد پھر اس نے آ کے اپنی ایک گلی تھی, اس میں چھپ کے اس نے اپنی ڈریسنگ چینج کی ہے. شرٹ چینج کرنے کے بعد یہ کسی نامعلوم جگہ کے بھاگ گیا تھا. بھاگنے کے بعد پھر واپس آ گیا. یہ جب واپس آ گیا تو ہم وہاں موقع پہ پہنچے تھے, تو پولیس کو ہمیں شک پڑا. اس کو جب واردات کر رہا تھا, اپنی ماں کو جب گلا کاٹ رہا تھا, تو ماں اس کو روک رہی تھی کہ بیٹا مجھے نہیں مارو. تو روک رہی تھی, روکنے کے دوران اس کو کٹ لگ گیا. ایک ادھر لگ گیا. یہ والا جو کٹ ہے اس کو بھابھی کا لگا. بھابھی نے اس کا گلا دبا دیا کہ مجھے نہیں مارو. اس نے پھر زبردستی مارا, اس کا اپنا ہی چھرا اس کو ادھر لگ گیا تھا. پولیس نے پہچان لیا کہ یہ ہاتھ پہ کٹ تو لگے یہ ہیں. ڈاؤٹ ہمیں پیدا ہو گیا کہ کٹ لگ گیا, لیکن ہمیں مکمل معلومات کرنی تھی. معلومات کرنے کے بعد اس کو اریسٹ کرنا تھا. تو جب کنفرمیشن ہوگی تو پھر اس کو ہم نے اریسٹ کر لیا. اس نے خود انکشاف کر دیا. اچھا, دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یہ آلہ قتل کہاں سے برآمد ہوا؟ اور یہ آلہ قتل نیٹی جیٹی پل ہے, وہاں جا کے اس نے اپنی ریسنگ بھی جو بلیڈ والی تھی اور اپنا جو چھرا تھا وہ وہاں پہ پھینک دیا تھا. تو اس کی جب اس کو ہم نے اریسٹ کیا, اس کو انٹروگیشن کی, تو اس نے بتایا کہ میں نے قتل کرنے کے اپنی ماں کو قتل کرنے کے بعد یہ جا کے میں نے وہاں پہ پھینک دیا نیٹی جیٹی پل پہ پانی میں. تو اس کی نشاندہی پہ وہیں پہ جا کے ہم نے ریکور کر لیا. اچھا, یہ بتائیں کہ جب پولیس موقع پر پہنچی, ظاہر سی بات ہے پورے گھر کا معائنہ بھی کیا, تو اس کے بعد جو گھر کا سربراہ ہے فاروق صاحب, وہ گھر پہ موجود تھے, ان کا دوسرا بیٹا بھی آ گیا تھا. پولیس کو صرف اسی پہ شک اس وجہ سے کٹ کی وجہ سے, اور باڈی لینگویج گھبرایا ہوا تھا, پریشان تھا, کوئی غم تھا؟ یہ غم اس کو کچھ بھی نہیں تھا. جس کی ماں مرتی ہے, بہن مرتی ہے, تو ظاہر سی بات ہے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. تو یہ درندہ انسان تھا, اس کی آنکھوں میں ہم نے ایک آنسو تک نہیں دیکھا. تو شک ہمیں اس ٹائم پڑ گیا کہ اس کا ہم نے بلیڈ دیکھ لیا تھا, لیکن بلیڈ کو کنٹرول کرنے اس نے کپڑا اپنے رکھا ہوا تھا, پھر کپڑا ہٹا دیا تھا اس نے. اچھا, اس لیے ہمیں اس کے اوپر شک پڑ گیا. ٹھیک ہے. تو یہ گرفتار کس طرح ہوا, پولیس کو کس طرح اس پہ شک ہوا؟ کیونکہ یہ جب ایک ہی گھر کے 4 لوگ قتل ہوئے تو اس بات کا پولیس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ گھر کا کوئی فرد ملوث ہو سکتا ہے. لیکن اس نے جو وجہ بتائی ہے, گھر والے تنگ کرتے تھے, میں نے اس لیے قتل کر دیا, تو میں اس پہ صرف لعنت ہی بھیج سکتا ہوں, اور میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.